Assalamu alaikum dear students. You are watching The Legal Way. Today our topic is Introduction to a Legal System. सबसे पहले हम डेफिनेशन देख लेते हैं कि एक लीगल सिस्टम बेसिकली होता क्या है. लीगल सिस्टम कोई भी स्टेट जब बनाई जाती है तो वहाँ नज़्म ज़ब्त के लिए या डिसिप्लिन मेंटेन करने के लिए, ऑर्डर मेंटेन करने के लिए एक लीगल सिस्टम इंट्रोड्यूस कराया जाता है जो क्या होता है इंसाफ की फरहमी को यकीनी बनाता है, यानी कि जो स्टेट में रहने वाले लोग हैं उनके राइट्स को प्रोटेक्ट करता है, और जो हमारे इंस्टीट्यूशन हैं उन पे भी चेक एंड बैलेंस रखता है कि वो क्या एक दूसरे पे अपनी पावर एक्सरसाइज तो नहीं कर रहे या कोई उनमें से ज़्यादा पावरफुल तो नहीं है. उसके बाद लीगल सिस्टम जो है वो उसको इन्फोर्स कौन कराता है? हमारी कोर्ट्स कराती हैं, हमारी इन्फोर्समेंट एजेंसीज कराती हैं, और जो हमारे लीगल प्रोफेशनल्स होते हैं जैसे जजेस हो गए, लॉयर्स हो गए. लीगल जो हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज होती हैं वो आपको पता है FIO होगी, पुलिस होगी एंड हमारी मिलिट्री हो गई, ये सब होती हैं. उसके बाद जो लीगल सिस्टम होता है वो हर कंट्री टू कंट्री वेरी करता है. ये बड़ी याद रखने वाली बात है, आप इसको माइंड में ज़रूर रखें कि अगर जो इंडिया का लीगल सिस्टम है वो पाकिस्तान में एप्लीकेबल नहीं होगा. सेम पाकिस्तान का जो है वो अफ़गानिस्तान में या ईरान में या बांग्लादेश इन कंट्रीज़ में एप्लीकेबल नहीं होगा. पाकिस्तान का एक अपना लीगल सिस्टम है, हर स्टेट ने अपना एक लीगल सिस्टम जो है वो बनाया होता है, उसके अकॉर्डिंगली वो क्या करते हैं, अपने स्टेट को रन करते हैं. उसके बाद सॉलमन ने जो लीगल सिस्टम की डेफिनेशन दी है वो ये कहता है कि ये एक एग्रीगेट ऑफ नॉन रूल्स है जो स्टेट की तरफ से इन्फोर्स कराए जाते हैं, ठीक है. और एक जो हमारे ऑफिशियल पर्सनस की बॉडी होती है वो इसको क्या ऑथराइज्ड होती है वो स्टेट की तरफ से, यानी उनको ये काम दिया जाता है कि आप क्या करें, मुल्क में कानून की फरहमी को या एक लीगल सिस्टम की इन्फोर्समेंट को जो है वो यकीनी बनाएं, ठीक है. और ये जो रूल्स बनाए जाते हैं ये सब पे एप्लीकेबल होते हैं. इंस्टीट्यूशंस हो गए, ठीक है, जो हमारी एजेंसीज़ होगी या हमारा पार्लियामान हो गया, जो भी इंस्टीट्यूशन होते हैं स्टेट के, हमारी जो कौम होगी, आवाम पे भी ये सब क्या होता है, एप्लीकेबल होता है, जो भी स्टेट के अंदर मौजूद है. उसके बाद सालमन कहता है कि जी ये जो लीगल सिस्टम होता है ये क्या होता है, रूल्स की इन्फोर्समेंट, इंटरप्रिटेशन एंड लीगल इंस्टीट्यूशन इज़ यानी कि उनकी जो हमारे लीगल इंस्टीट्यूशंस हैं उनके ऊपर लॉज की इंटरप्रिटेशन, इन्फोर्समेंट वो क्या है, एक लीगल सिस्टम है. उसके बाद हम सम कॉमन टाइप्स ऑफ लीगल सिस्टम देख लेते हैं. रोमन लॉ है, सिविल लॉ है, हमारे जो रिलीजियस लॉज हैं पाकिस्तान में आपको नहीं देखा होगा, मोहम्मडन लॉ है, कस्टमरी लॉज हैं जो एक कॉमन प्रैक्टिस होती है, और कॉमन लॉ ऑफ इंग्लैंड है जो इंग्लैंड में इस टाइम यूज़ हो रहा है. उसके बाद एक लीगल सिस्टम के सैलिएंट फीचर्स कि लीगल सिस्टम बेसिकली इसके फ़ीचर्स क्या होते हैं. सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि लीगल सिस्टम काम क्या करता है, वो भी देख लेते हैं. सेपरेशन ऑफ पावर्स. सेपरेशन ऑफ पावर्स का कंसेप्ट ये है कि जो एक डेमोक्रेटिक स्टेट होती है उसमें हमारी 3 ब्रांचेस होती हैं. लेजिस्लेटिव ब्रांच होती है, एग्जीक्यूटिव ब्रांच होती है, और जुडिशरी होती है, ठीक है. जो लेजिस्लेटिव ब्रांच होती है वो क्या करती है, लॉ मेकिंग करती है, हमारे कानून बनाती है. उसके बाद जो इन्फोर्स कराते हैं, जो यकीनी बनाते हैं कि कानून जो है वो इस्तेमाल में लाया जाए, वो प्राइम मिनिस्टर, उनकी कैबिनेट यानी उनके वज़रा वगैरह जो आपको पता है. और जुडिशरी कौन होती है, हमारी अदलिया होती है, और आला अदलिया जो हमारी है, यानी कि जो हमारी एपेक्स कोर्ट्स हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स हैं, हाई कोर्ट्स हैं, ये सब क्या है, मिलकर जुडिशरी सिस्टम बनाते हैं. जो क्या करते हैं, बेसिकली फंक्शन इनका ये होता है कि जो लॉ वायलेटर्स होते हैं, यानी कि जो लॉज तोड़ते हैं कंट्री में, ऑफेंडर्स होते हैं, उनको पनिश करना. अब सेपरेशन ऑफ पावर्स क्या होता है. अब ये 3 जो इंस्टीट्यूशंस हैं इनमें जो पावर डिस्ट्रीब्यूट की जाती है, लीगल सिस्टम में इस बात को यकीनी बनाया जाता है कि कोई भी जो ब्रांच है, ये कोई भी जो इंस्टीट्यूशन है, ये एक दूसरे पे अपनी पावर्स एक्सरसाइज ना करे और किसी के पास भी ज़्यादा पावर ना हो. एक चेक एंड बैलेंस का सिस्टम जो है वो यकीनी बनाया जाए लीगल सिस्टम के अंदर. अच्छा, उसके बाद चेक एंड बैलेंस है. चेक एंड बैलेंस में भी वही बात है कि कोई भी जो हमारा गवर्नमेंट की ब्रांच है वो क्या होनी चाहिए, इतनी ज़्यादा पावरफुल ना हो कि वो क्या करे, दूसरे ब्रांचेस के फंक्शन को अफेक्ट करे, ठीक है. उसके बाद हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं एक स्टेट में. सबसे पहले क्योंकि जो स्टेट होती है वो बनती ही लोगों से है, उसके बाद गवर्नमेंट है. सबसे पहले तो ज़ाहिर बात है जो आपकी नेशन होती है वो उनके राइट्स दिए जाते हैं. तो लीगल सिस्टम क्या इंट्रोड्यूस कराता है, फंडामेंटल बुनियादी आपके जो हकूक़ होते हैं, राइट टू एजुकेशन, राइट टू वोट, राइट टू शेल्टर, राइट टू फूड, राइट टू लिव, राइट टू एजुकेट, ठीक है, राइट टू प्रोटेस्ट. काफ़ी सारे हमारे फंडामेंटल राइट्स जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में शामिल हैं, ये एक लीगल सिस्टम इंट्रोड्यूस कराता है. और द मेन एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट रूल ऑफ लॉ.
رول آف لا کیا ہوتا ہے؟ سپریمیسی آف لا، یعنی کہ ہر ایک بندہ جو کہ اسٹیٹ میں رہتا ہے، ہر ایک انسٹیٹیوشن وہ کیا ہے؟ لا کے سامنے ایکول ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ رچ ہیں تو لا آپ کو ڈفرینٹلی ٹریٹ کرے گا، اگر آپ پور ہیں تو آپ کو ایک جو ہے ڈفرینٹلی ٹریٹمنٹ دیا جائے گا، یا جسٹس میں کوئی ڈسکریمنیشن ہوگا، دونوں کے لیے سیم، سب کے لیے ایکول. لا میں سب سے امپورٹنٹ چیز ایک لیگل سسٹم کے اندر رول آف لا ہونا چاہیے. اس کے بعد آپ جو ایسینشلز ہیں لیگل سسٹم کے وہ کیا ہیں دیکھ لیں، کہ یعنی کہ ایک لیگل سسٹم بنانے کے لیے ہمیں کیا کیا چیزیں چاہیے. سب سے پہلے تو اسٹیٹ چاہیے، آبویسلی اسٹیٹ ہوگا تو لیگل سسٹم بنا سکتے ہیں. اس کے بعد انسٹیٹیوشنز ہیں، جیسے میں نے آپ کو بتایا ہماری گورنمنٹ ہوگی، اس کی برانچز ہوگی، یہ سب کیا ہیں؟ ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہو گئیں، یہ سب چیزیں کیا ہیں؟ انسٹیٹیوشنز ہیں. لیگل پروسیجر چاہیے. لیگل سسٹم میں جیسے ایک ڈیزائن کیا جاتا ہے کہ لیگل پروسیجر جو ہے وہ کس طریقے سے جو ہے قانون بنایا جائے گا، بلز کیسے پاس کیے جائیں گے، وہ جو ہمارے پرائم منسٹر ہیں یا ہمارے پریزیڈنٹ ہیں ان کو کیسے، ان کی اپوائنٹمنٹ کیسے کی جائے گی. ایک پراپر پروسیجر ہوگا تو ایک آرگنائز طریقے سے اسٹیٹ چل سکتی ہے. لیگل میکنزم چاہیے. بیسکلی لیگل میکنزم اس طریقے سے کہ ہماری جو برانچز ہوتی ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ انٹر لنکڈ ہوتی ہیں. جیسے جوڈیشری ہے، جو لا میکرز ہیں وہ لا بنا دیتے ہیں، اس کے بعد لا انفورس کرایا جاتا ہے. ہمارے جوڈیشری پھر جو لوگ لاس توڑتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ ان کو پنش کرتے ہیں. تو یہ کیا ہے؟ ایک میکنزم کے تھرو ایک سسٹم چل رہا ہے. پھر ایکسیس ٹو جسٹس، سب سے مین چیز یہ ہے کہ ایک اسٹیٹ کے اندر جو کامن آدمی ہے، جو کامن انسان ہے، اس کو اتنی نالج ہونی چاہیے، اتنی نو ہاؤ ہونی چاہیے کہ اس کو پتہ ہو کہ اگر اس پہ ایسا وقت آتا ہے کہ اسے جسٹس لینا پڑے تو اسے کیا طریقہ جو ہے وہ اپنانا چاہیے، کس طریقے سے وہ اپنے لیے انصاف لے سکتا ہے. پھر اس کے بعد لیگل ایجوکیشن اینڈ اویئرنیس، یہ بڑی ہی ایک امپورٹنٹ بات ہے کہ ہمارے اسکولس کے اندر بھی ابھی اسکولس کے اندر بھی ہمیں قانون کے بارے میں اتنا زیادہ نہیں بتایا جاتا، یا یہ نہیں بتایا جاتا کہ انصاف کا جو نظام ہے یا ایک لیگل سسٹم ہے یہ کیا ہوتا ہے. تو بیسکلی ہمارے جو بیسک نالج ہوتا ہے، فاؤنڈیشن ہوتا ہے ایک لا کا، وہ ہونا چاہیے ہمارے کریکولم میں، اور ہمارا جو سسٹم، ایجوکیشن سسٹم ایٹ لیسٹ، تاکہ ہر ایک کامن بندے کو پتہ ہو کہ لیگل سسٹم کیا ہوتا ہے، وہ اسٹیٹ میں رہ رہا ہے، اس کے رائٹس کیا ہیں. لیگل کلچر اینڈ ویلیوز، جیسے ہم ایشینز ہیں تو ہماری کیا ہیں؟ کچھ ویلیوز ہیں، کچھ کلچر ہے ہمارا، تو وہ بھی ہمارے لیگل سسٹم جیسے کسٹمری لاز ہیں، ریلیجیس لاز ہیں، اس میں شامل کیے جاتے ہیں. وہ بھی امپورٹنٹ ہوتے ہیں. ایک ایسینشیل وہ بھی ہے کیونکہ مائنورٹیز رہتی ہیں ایک اسٹیٹ کے اندر، تو ان کی اپنی اپنی ویلیوز ہوتے ہیں. اکارڈنگلی وہ کیا ہوتا ہے؟ ان کے لیے اسی طرح کے قانون بنائے جاتے ہیں تاکہ ایک جسٹس کے اس کو فلفل کیا جائے اور سب کے لیے جسٹس ایکول بنایا جائے. پھر کنکلوژن ہم دیکھ لیتے ہیں. لیگل سسٹم پلیز اے کرٹیکل رول شیپنگ دا فنکشننگ آف سوسائٹی، کہ ہماری سوسائٹی میں اگر لیگل سسٹم نہ ہو تو ایک کیوس کی سچویشن ہو جائے گی. لوگ ایک دوسرے کے رائٹس کو جو ہے وہ انفرنج کریں گے. لوگ کیا بلکہ ہماری انسٹیٹیوشنز، اگر انصاف کا نظام نہیں ہوگا، جو کہ دیکھا بھی جا رہا ہے کہ ہمارے ملک میں انصاف اس طریقے سے فراہم نہیں کیا جاتا، تو سوسائٹی، ہمارا جو ملک ہے دیکھ رہے ہیں آپ کے کیوس کا شکار ہے. پھر اس کے بعد پروموٹنگ جسٹس، انڈیویجول رائٹ اینڈ فاسٹرنگ اوور آل ویل بینگ اینڈ ڈیولپمنٹ. ٹھیک ہے، تو لیگل سسٹم کیا کرتا ہے کہ آپ کے رائٹس کو پروٹیکٹ کرتا ہے، جسٹس کو پروموٹ کرتا ہے، اور جو اوور آل ہماری جو اسٹیٹ کی ویل بینگ ہوتی ہے اس کی ڈیولپمنٹ کے لیے کام کرتا ہے. تو اسٹوڈنٹس، یہ تھا آج کا لیکچر. انشاءاللہ سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو.